अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे यूट्यूबर्स, और आप कैसे हैं। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। गुज़िश्ता रात आपने खूब अल्लाह ताला की इबादत फरमाई होगी और अल्लाह को राज़ी कर लिया होगा। तो आज की वीडियो के आगाज़ में सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ लीजिए और उसके बाद आज की प्यारी दुआ। या अल्लाह ताला, हमने रजब के माह में जो इबादत की है, जो कुछ भी पढ़ा है, उसको अपनी बारगाह यज़दानी में माँ कबूल फरमा और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है दुआ। हम दुआ करते हैं, बाज़ औक़ात दुआ हमारी कबूल भी हो जाती है और बाज़ औक़ात दुआ हमारी कबूल नहीं होती। तो इससे हरगिज़ भी ना घबराएं, हरगिज़ भी ये ना सोचें कि रब ताला तो हमारी सुन ही नहीं रहा, रब ताला तो हमारी तरफ देख ही नहीं रहा, रब ताला तो हमारी दुआओं को सुन ही नहीं रहा है, हमारी दुआओं का पर कोई असर नहीं हो रहा। क्योंकि रब ताला तो बेनियाज़ है, वो तो मालिक हकीकी है। दुआ मांगने के भी कुछ आदाब हैं। आज हम आपको उन आदाब के बारे में बताएंगे जिन पे अमल करके, जिनको अपना के इंशाअल्लाह आप अल्लाह ताला के वो मकबूल बंदे बन जाएंगे कि जिनकी दुआएं कबूल होती हैं, जिनकी दुआओं पर अल्लाह ताला ख़ुद आमीन कहता है। तो या अल्लाह ताला हमें भी उन बंदों में शामिल फरमा दे। सबसे पहले जब भी कहीं भी किसी के लिए भी दुआ मांगें, हमेशा दुरूद पाक पढ़ लें, क्योंकि दुरूद पाक की फ़जीलत बहुत है। मैं एक अलग से वीडियो भी इस टॉपिक पर बनाऊंगी। हमेशा दुआ की इब्तिदा में दुरूद पाक पढ़ लीजिए। जब आप दुरूद पाक पढ़ेंगे तो वो दुआएं कभी भी ज़मीन और आसमान के बीच में नहीं रहेंगी, बल्कि उन्हें सुनहरे वर्क़ों में लपेट के रब ताला की बारगाह में पेश किया जाएगा। हमेशा दुआ की इब्तिदा और इख्तिताम पर दुरूद पाक पढ़ें और दुआ बीच में करें। हमेशा दुआ जब भी करें तो आप कोशिश करें कि आप बावज़ू हों, क्योंकि गंदगी मेरे रब को पसंद नहीं। आपका बावज़ू होना, आपका पाको साफ़ होना हमारे ईमान है, हमारा निफ्स ईमान है। इसी तरीके से वज़ू करके जो दुआ मांगी जाती है, वो दुआ कभी भी नामुराद नहीं लौटती। वज़ू होना चाहिए। तीसरी सबसे अहम बात, जब आप दुआ मांगें तो आपका रुख क़िबले की तरफ होना चाहिए। आपको बेशक अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, लेकिन दुआ मांगते वक्त आपको कामिल यकीन होना चाहिए कि मैं जिस रब से मांग रहा हूँ, मैं जिसके आगे झोली फैला रहा हूँ, मैं जिसको अपना खालिक हकीकी मानता हूँ, उस पे मुझे कामिल यकीन है कि वो ज़रूर मुझे अता करेगा। जल्द या देर ज़रूर मेरी दुआ को सुनेगा, जल्द या देर ज़रूर मेरी मुराद पूरी होगी। इस यकीन के साथ दुआ मांगें, ना कि इस यकीन के साथ कि बस मैंने दुआ मांग ली, अब तो अल्लाह सुनता ही नहीं। ये तो नाउज़ु बिल्लाह शिर्क है। अल्लाह बेनियाज़ है, वो जिसको चाहे अता कर दे, वो जिससे चाहे अपनी अता वापस ले ले। हमें उसकी रज़ा में राज़ी रहने वाला बंदा बनना चाहिए, ना कि हम ये बोलें कि अल्लाह तो हमारी दुआओं को सुनता ही नहीं है। अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ें हमारे लिए लिख रखी हैं, लेकिन वो हमें वक्त आने पर ही मिलेंगी। अगर हम वक्त आने से पहले उन दुआओं को मांगेंगे तो वो दुआएं हमारे लिए महफूज कर दी जाएंगी, यानी मुकर्ररा वक्त पर वो हमें ज़रूर अता की जाएंगी। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जल्दबाज़ी में बहुत ज़्यादा कुफ्रिया कलमात भी बोल जाते हैं। नाउज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला इन सब चीज़ों से हमें महफूज रखे। आमीन। दूसरा, जब भी आपको दुआ करने की हाजत हो तो ज़रूर अपनी गुनाहों की निदामत
اپنے گناہوں کا اظہار رب تعالیٰ سے کریں، رب تعالیٰ کو بتائیں کہ آپ کس طریقے سے اس کی رحمت کے طلبگار ہیں، آپ بتائیں کہ آپ بہت ہی گناہ گار ہیں، لیکن دنیاوی رشتوں سے، دنیاوی واسطوں سے، دنیاوی دوستیوں سے پریشان ہو گئے ہیں، کوئی مدد نہیں کر رہا، سب کے آگے ہاتھ پھیلا لیے ہیں، سب سے التجائیں کر لی ہیں۔ اب میرے مالک، میرے مولا، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں اس یقین کے ساتھ کہ تو ضرور مجھے نوازے گا، اور انشاءاللہ میرا کامل یقین ہے کہ وہ کبھی بھی آپ کو نامراد نہیں لوٹائے گا۔ جب آپ دنیاوی رشتوں سے مانگتے ہیں تو آپ احسان کرتے ہیں، آپ کسی کا احسان لیتے ہیں، لیکن جب آپ اپنے رب تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو آپ کا رب تعالیٰ آپ کو عطا کرتا ہے، کیونکہ وہ عطا کر سکتا ہے، اسے وہ بے نیاز ہے، وہ جس کی چاہے جھولی کو مرادوں سے بھر دے، وہ جس کی چاہے جھولی کو دعاؤں کی قبولیت سے بھر دے۔ ہمیں اس کی ذات پر کامل یقین ہونا چاہیے۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے رب تعالیٰ سے ہی مانگتے تھے، اپنے رب تعالیٰ کے آگے ہی ہاتھ پھیلاتے تھے، اسی سے التجائیں کرتے تھے، پوری رات رو کے عبادت کرتے تھے، اپنی امت کے لیے دعائیں مانگتے تھے۔ تو خدارا جب بھی دعا مانگیں تو صرف اپنی ذات، اپنی فیملی کے لیے نہیں بلکہ تمام امت مسلمہ کے لیے دعا مانگیں، تمام مسلمانوں کے لیے دعا مانگیں۔ اگر آپ بے چین اور بے قرار ہیں تو کوئی دوسرا بھی ہو سکتا ہے، اس کی بھی بے چینی بے قراری دور ہو، اس کی بھی دعا مانگیں، کیونکہ اگر ہم کسی کو کچھ دیں گے تو ہی ہمیں کچھ ملے گا۔ یہ سوچنا کہ سب کچھ مجھے ہی مل جائے یہ بھی غلط ہے، یہ سوچنا کہ سب کچھ مجھے ہی عطا ہو جائے یہ بھی غلط ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت سی نعمتیں دی ہوتی ہیں، لیکن آپ اس کا بھی شکر ادا نہیں کرتے، اس کو بھی دوسروں میں بانٹنے کی کوشش نہیں کرتے۔ تو کوشش کریں کہ رب تعالیٰ نے جو نعمتیں آپ کو عطا کی ہیں، اگر کوئی اس سے محروم ہے، کوئی اس سے ترسا ہوا ہے، تو آپ اپنی ذات سے اس کی مدد کر دیں، کیا پتہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہی وسیلہ بنایا ہو اس کے لیے۔ دعا میں ہمیشہ رب تعالیٰ سے عاجزی کا استعمال کریں، رب تعالیٰ کے آگے آنسو بہائیں، کیونکہ یہ آنسو ہمارے آج اس دنیا میں بہائے ہوئے کل بروز قیامت ہماری محشر کی آگ کو ٹھنڈا کریں گے۔ یہ آنسو جو ہمارے گناہوں سے آگ جل رہی ہوگی ان آگ کو ٹھنڈا کریں گے۔ آنکھوں میں آنسو کا آ جانا، آنکھوں میں آنسوؤں کو لے آنا، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنا سر جھکا دینا، رب تعالیٰ کے آگے گر جانا، رب تعالیٰ کے آگے آہو گزاری کرنا، یہ ہماری دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا کریں گے۔ امید ہے کہ آج بہت سے مسلمانوں نے 27 رجب کا روزہ رکھا ہوگا۔ افطاری کے دسترخوان پر جب آپ بیٹھیں تو لازمی 5 منٹ پہلے، یعنی مغرب کی نماز سے 5 منٹ پہلے اپنی رب تعالیٰ کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں، اور اس کے بعد اپنی رب تعالیٰ سے گڑ گڑا کر رو کر دعا مانگیں، کیونکہ اس وقت پہ اللہ تعالیٰ ہر ایک وہ شے عطا فرماتا ہے جو کہ جائز ہو، جو کہ اللہ تعالیٰ نے جائز قرار دی ہے۔ اپنی جائز خواہشات، دوسروں کی کہی ہوئی دعاؤں کو ضرور آج افطاری کے دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد ضرور دعا مانگیے گا، اور دعا مانگنے کے بعد افطاری اذان مغرب کے بعد افطاری کیجیے گا۔ مجھے کامل یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو ضرور سنے گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور تمام امت مسلمہ کو یاد رکھیے گا۔ آمین۔